अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी पी के स्टूडेंट। आज जो है हम लोग रीड करने वाले हैं हमारी फ़र्स्ट ईयर की जो इस्लामिक हिस्ट्री है ये इसके शार्ट क्वेश्चन। और शार्ट क्वेश्चन जो हैं, जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली वीडियो में हमने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जो खुलफ़ाए राशिदीन में से सबसे पहले खलीफा थे उनके लेसन के जो थे वो शार्ट क्वेश्चन हमने रीड किए थे। और आज हम उससे आगे जो खलीफा दोम है मीन्स के सेकेंड जो खलीफा थे, आज हम उनके लेसन के शार्ट क्वेश्चन जो है वो रीड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी पी के में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। सो लेट्स स्टार्ट नाउ। जी तो स्टूडेंट, जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज हम खुलफ़ाए राशिदीन में जो लेसन नंबर हमारे पास 9 है उसके खुलफ़ाए राशिदीन जो हैं उनमें से जो सेकंड वाले हैं उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, आज हम इनके जो लेसन है ये इनका आज हम इसमें से जो शार्ट क्वेश्चन है इसके मोस्ट इम्पॉर्टेंट वो हम रीड करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो हमारे पास यहाँ पर शार्ट क्वेश्चन हैं, ये मैं आपको पहले ही बता दूँ कि ये खुलफ़ाए राशिदीन के जो शार्ट क्वेश्चन हैं ये आपने लाजमी नोट करने हैं। हर खलीफा के बारे में, उनकी डेट ऑफ बर्थ, उनके डेथ की डेट और उनके मीन्स के वालिद का नाम, उनकी वालिदा का नाम, उनके बहन भाई जो भी हो उस मुताबिक आपने लाजमी रीड करना होता है। उनकी हुकूमत के कितना अरसा उन्होंने हुकूमत की और कब तक उनका दौर जो था वो चलता रहा, कितने अरसे तक उनकी हुकूमत जो है वो चलती रही, इसके बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला जो हमारे पास यहाँ पर मीन्स के क्वेश्चन है शार्ट में वो है असीरान बदर के बारे में हज़रत उमर फ़ारूक की राय क्या थी। इसका आंसर जो है वो है कि हर शख्स अपने अजीज़ को अपने हाथ से कत्ल करे ताकि कुफ्र की ताकत टूट जाए और इस्लाम का रुअब कायम हो जाए। ठीक है जी। तो स्टूडेंट, यहाँ पर हमारे पास जो हमारा दूसरा क्वेश्चन है वो है मस्जिद उमर कहाँ वाक़े है। इसका जो आंसर है वो है इस जगह पर वाक़े है जहाँ खुंदक खोदने का काम हज़रत उमर को सौंपा गया था। अच्छा जी, अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि ग़ज़वाए उहद में अबू सुफियान की ललकार का जवाब किसने दिया। तो इसका आंसर है हज़रत उमर फ़ारूक ने। अगला क्वेश्चन है कि हिंदा ने फ़तह मक्का के बाद इस्लाम कबूल करने का फ़ैसला किया तो इसने हजूर के पास जाने के लिए किसकी वसातत तलाश की। तो इसका आंसर है हज़रत उमर बिन ख़त्ताब की। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर यजीद गर्द के बारे में सफ़ीर बनकर जाने वाले मुसलमानों के नाम बताएं। यहाँ पर सबसे पहला जो इसका आंसर है और उनमें सबसे पहला जो नाम है वो है इशत बिन कैस, अगला है उमरो बिन मादी कर्ब, उससे अगला है मुगीरा बिन शाबा, उससे अगला है मानी बिन हारसा और अगला है नुमान बिन मकरान, उससे अगला है मुगीरा बिन ज़रारा, अगला है आसम बिन उमर। इससे अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि यजीद गर्द के पास जाने वाले सफ़ीरों का कायद कौन था। तो इसका आंसर है नुमान बिन मकरान। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर हमारे पास के जंग कादसिया में हज़रत खालिद बिन वलीद की तरफ से कमक लेकर कौन आया। तो इसका आंसर है काका बिन उमरो। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर हमारे पास जंग कादसिया में मुसलमानों ने हाथियों के जवाब में क्या तदाबीर इख्तियार की। तो इसका आंसर है कि ऊँटों पर सियाह बुरके डालकर इनको मैदान में धकेल दिया जिससे हाथी खौफजदा हो गए। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर हमारे पास के दौरे फ़ारूकी में हम्स में जजिया की रकम किसने वापस की थी। तो इसका आंसर है कि हज़रत अबू उबैदा बिन अल जराह ने, जिन्होंने शहर फ़तह किया था। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर हमारे पास के साद बिन अबी वक़ास का ताल्लुक़ किस कबीले से था। तो इसका आंसर है बनु ज़हरा से। इससे अगला क्वेश्चन है हमारे पास फ़ातिह ईरान कौन थे। तो इसका आंसर है साद बिन अबी वक़ास, जिन्होंने क़ादसिया की जंग जीती और मदाइन तक के इलाके पर कब्ज़ा किया। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर हमारे पास कि किस सहाबी को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था तेरे माँ बाप तुझ पर कुर्बान हूँ, तीर चलाते जाओ। तो इसका आंसर है हज़रत साद बिन अबी वक़ास को ग़ज़वाए उहद में। अगला क्वेश्चन है मुस्लिमा कज़्ज़ाब के मुकाबले पर इस्लामी लश्कर की क़यादत किसने की। तो इसका आंसर है हज़रत खालिद बिन वलीद ने। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर हमारे पास हज़रत उमर फ़ारूक का ताल्लुक़ कुरैश की किस शाख से था। तो इसका आंसर है बनु अद्दी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर हमारे पास कि बनु अद्दी को मक्का की शहरी रियासत में क्या ज़िम्मेदारी दी गई। इसका आंसर है सिफारत। सिफारत जो है अभी कुछ लोगों को इस चीज़ के बारे में नहीं पता होगा कि सिफारत क्या होता है। सिफारत खाना
مینس سفارت جو ہے وہ اس کو کہتے ہیں کہ جہاں پر مینس کے باہر کے لوگ، جیسے اب پاکستان کے لوگ یہاں سعودی عربیہ میں جب آ کر رہتے ہیں تو سفارت خانہ جو ہے ایک ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں پر پاکستان مینس کے پاکستان کے لوگ جو پاسپورٹ وغیرہ یا کچھ بھی ایسی اپنی آئی ڈی کارڈ وغیرہ بنوانا چاہتے ہوں تو وہ سفارت خانہ، یہاں پر ایک سفارت خانہ ہے ریاض میں جہاں پر جا کر لوگ بنواتے ہیں، سفارت خانہ اس کو کہتے ہیں جہاں پر پاسپورٹ وغیرہ یا نیشنل آئی ڈی یا پھر کوئی بھی آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ بنایا جائے تو اس کو سفارت خانہ کہتے ہیں۔ اچھا جی، اگلا کوسچن ہے یہاں پر ہمارے پاس کہ عمر بن خطاب ایمان لانے سے پہلے اپنی کس لونڈی کو پیٹتے تھے؟ تو اس کا آنسر ہے لبینہ۔ اگلا کوسچن ہے ہمارے پاس کہ عمر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملے کے ارادے سے نکلے تو راستے میں کس نے روکا؟ تو اس کا آنسر ہے نعیم بن عبداللہ۔ اگلا کوسچن ہے کہ غزوہ تبوک میں حضرت عمر نے اپنے گھر کے ساز و سامان میں سے کیا پیش کیا؟ تو اس کا آنسر ہے نصف حصہ۔ اچھا جی، اگلا کوسچن ہے یہاں پر ہمارے پاس کہ قادسیہ میں ایرانی فوجوں کا سپہ سالار اعظم کون تھا؟ تو اس کا آنسر ہے رستم۔ اگلا کوسچن ہے یہاں پر ہمارے پاس کہ ایران کے محاذ پر آخری اہم جنگ کہاں لڑی گئی؟ تو اس کا آنسر ہے نہاوند۔ اگلا کوسچن ہے کہ بیت المقدس کی فتح کب ہوئی؟ تو اس کا آنسر ہے 16 ہجری 637 عیسوی۔ اگلا لاسٹ کوسچن ہے یہاں پر ہمارے پاس کہ مصر کی فتح کب ہوئی؟ مسلمانوں کا کمانڈر کون تھا؟ تو اس کا آنسر ہے 640 عمرو بن العاص۔ اچھا جی، یہاں پر ہمارے پاس اب آگے اس سے اگلا کوسچن جو ہے وہ ہے کہ حضرت عمر کب شہید ہوئے؟ تو اس کا آنسر ہے کہ 1 محرم 24 ہجری 7 نومبر 644 کو۔ اگلا کوسچن ہے یہاں پر ہمارے پاس کہ اذان کا طریقہ کس کی رائے کے مطابق طے ہوا؟ تو اس کا آنسر ہے حضرت عمر فاروق۔ اگلا کوسچن ہے کہ قادسیہ کی جنگ میں مسلمانوں کی قیادت کس نے کی؟ تو اس کا آنسر ہے سعد بن ابی وقاص۔ اگلا کوسچن ہے یہاں پر ہمارے پاس کہ یزید گرد کے پاس جانے والے سفیروں میں حضرت عمر کے کون سے صاحبزادے شامل تھے؟ تو اس کا آنسر ہے عاصم بن عمر۔ اگلا کوسچن ہے یہاں پر ہمارے پاس کہ آخری ایرانی بادشاہ کا نام کیا تھا؟ تو اس کا آنسر ہے یزید گرد۔ اگلا کوسچن ہے کہ ابو عبیدہ بن الجراح کیسے شہید ہوئے؟ تو اس کا آنسر ہے کہ امواس کی طاعون میں۔ اگلا کوسچن ہے حضرت معاذ ابن جبل کس جنگ میں شہید ہوئے، کس جنگ میں نہیں؟ یہاں پر اس کا آنسر ہے، یہاں پر وہ پوچھ رہے ہیں کہ حضرت معاذ ابن جبل کس جنگ میں شہید ہوئے، تو یہاں پر انہوں نے آنسر لکھا ہے کہ کسی جنگ میں نہیں، امواس کی طاعون ایک بیماری تھی اس میں وہ شہید ہوئے تھے۔ اچھا جی، اگلا کوسچن ہے امیر معاویہ شام کی فوج کے کمانڈر کیسے بنے؟ تو اس کا آنسر ہے اپنے بیٹے بھائی یزید بن ابو سفیان کی امواس کی طاعون میں ہلاکت کے بعد۔ اگلا کوسچن ہے عہد فاروقی کہ کوئی سے 4 فوجی مراکز کے نام بتائیے؟ تو اس کا آنسر ہے کوفہ، بصرہ، فسطاط، موصل، دمشق، حمص۔ اگلا کوسچن ہے کئی مرتبہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر فاروق کی رائے کے موافق وحی نازل فرمائی، کوئی ایک مثال دیجئے۔ اس کا آنسر ہے کہ اذان، نمبر 1 اذان، نمبر 2 جنگ بدر کے قیدی، نمبر 3 پردہ کے احکام، نمبر 4 حضور کے فیصلے کے بعد کسی اور سے فیصلہ لینے والے منافق کا قتل۔ اچھا جی، اگلا کوسچن ہے کہ خالد بن ولید نے کس کے خط پر غور کر کے اسلام کے بارے میں سنجیدگی سے سوچا اور مدینہ کی راہ لی؟ تو اس کا آنسر ہے کہ ان کے بھائی ولید بن ولید نے، جو پہلے اسلام قبول کر چکے تھے۔ صلح حدیبیہ کے بعد حضور نے جو عمرہ کیا، اس کے بعد خالد کو ایک خط کے ذریعے قبول اسلام کی دعوت دی۔ جی تو اسٹوڈنٹ، یہ رہا آج کا ہمارا لیسن جو ہمارے پاس آج 9 تھا، مینس کے عہد فاروقی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جو خلفائے راشدین تھے اسلام کے، ان میں سے جو سیکنڈ خلیفہ تھے حضرت عمر فاروق اعظم، آج ہم نے ان کے لیسن کے مینس کے موسٹ امپورٹنٹ جو ان کے بارے میں وضاحت تھی وہ آج ہم نے ریڈ کی شارٹ کوسچن کی صورت میں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ جانے سے پہلے میں کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ میرے یوٹیوب چینل اسٹڈی ود می PK میں پہلی بار آئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔